अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैंने आप लोगों के लिए इस तरीक़े के वीडियोस बनाए हैं कि आप लोग घर बैठे कुरान मजीद का रोज़ एक रुकू हिंदी उर्दू तर्जुमे के साथ आसानी से सुन सके। इसलिए आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं, कमेंट्स करें, वीडियोस लाइक करें, इन वीडियोस को नेकी की नीयत से शेयर करें। जज़ाकुमुल्लाहु खैर। अल्हम्दुलिल्लाह। सूरह आल इमरान चौथे पारे का पहला रुकू सुनाया जाएगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुन्फिकू मिम्मा तुहिब्बून वमा तुन्फिकू मिन शैइन फ़इन्नल्लाहा बिही अलीम। कुल्लु त्ताआमि कान हिल्लन लिबनी इस्राईल इल्ला मा हर्रम इस्राईलु अला नफ्सिही मिन क़ब्ल अन तुनज़्ज़ल अत्तौराह। क़ुल फ़अतू बित्तौराति फ़त्लूहा इन कुन्तुम सादिक़ीन। फमन इफ्तरा अलल्लाहिल कज़िब मिन बअदि ज़ालिका फ़उलाइका हुमुज़्ज़ालिमून। क़ुल सदक़ल्लाह फत्तबिऊ मिल्लत इब्राहीम हनीफ़ा वमा कान मिनल मुश्रिकीन। इन्न अव्वल बैतिन वुज़िअ लिन्नासि लल्लज़ी बिबक्कत मुबारकन वहुदन लिल्आलमीन। फ़ीहि आयातुन बय्यिनातुन मक़ामु इब्राहीम वमन दख़लहु कान आमिना वलिल्लाहि अलन्नासि हिज्जुल बैति मन इस्तताअ इलैहि सबीला वमन कफ़र फ़इन्नल्लाहा गनिय्युन अनिल आलमीन। क़ुल या अहलल किताबि लिम तकफ़ुरून बिआयातिल्लाह वल्लाहु शहीदुन अला मा तअमलून। क़ुल या अहलल किताबि लिम तसुद्दून अन सबीलिल्लाहि मन आमन तबगूनहा इवजन व अंतुम शुहदा वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तअमलून। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तुतीअू फ़रीक़म मिनल्लज़ीना ऊतुल किताब यरुद्दूकुम बअद ईमानिकुम काफ़िरीन। वकैफ़ तकफ़ुरून वअंतुम तुतला अलैकुम आयातुल्लाहि वफ़ीकुम रसूलुहु वमन यअतसिम बिल्लाहि फ़क़द हुदिय इला सिरातिन मुस्तक़ीम। तर्जुमा। लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुन्फिकू मिम्मा तुहिब्बून वमा तुन्फिकू मिन शैइन फ़इन्नल्लाहा बिही अलीम। कामिल नेकी को तुम हरगिज़ नहीं पहुँच सकते जब तक कि अपने महबूब चीज़ में से खर्च न करो, और जो चीज़ भी खर्च करो तो यकीनन अल्लाह इसे जानते हैं। कुल्लु त्ताआमि कान हिल्लन लिबनी इस्राईल इल्ला मा हर्रम इस्राईलु अला नफ्सिही मिन क़ब्ल अन तुनज़्ज़ल अत्तौराह। क़ुल फ़अतू बित्तौराति फ़त्लूहा इन कुन्तुम सादिक़ीन। तमाम खाने की चीज़ें बनी इसराइल के लिए हलाल थी, मगर जो हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम ने अपने आप पर हराम कर ली थी, उससे पहले कि तौरात उतारी जाए आप फरमा दीजिए कि फिर तौरात लाओ और उसकी तिलावत करो अगर तुम सच्चे हो।
فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون۔ پھر جو اللہ پر جھوٹ گڑے اس کے بعد تو وہی لوگ ظالم ہیں۔ قل صدق اللہ فاتبعوا ملة إبراہیم حنیفا وما كان من المشرکین۔ آپ فرما دیجئے کہ اللہ نے سچ فرمایا، پھر تم ابراہیم علیہ السلام کی ملت کا اتباع کرو جو ایک اللہ کے ہو کر رہنے والے تھے اور مشرکین میں سے نہیں تھے۔ ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارکا وہدی للعالمین۔ یقیناً سب سے پہلا گھر جو انسانوں کے لیے بنایا گیا البتہ وہ گھر ہے جو مکہ میں ہے، برکت والا ہے اور تمام جہان والوں کے لیے ہدایت ہے۔ فیہ آیات بینات مقام ابراہیم ومن دخلہ کان آمنا وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا ومن کفر فإن اللہ غنی عن العالمین۔ اس میں روشن نشانیاں ہیں، مقام ابراہیم ہے، اور جو ان میں داخل ہو گیا وہ امن والا ہو گیا، اور اللہ کے لیے انسانوں پر فرض ہے بیت اللہ کا حج کرنا اس شخص کے لیے جو بیت اللہ تک کا راستہ طے کرنے کی طاقت رکھتا ہو، اور جو کافر ہوگا تو وہ یقیناً اللہ بے نیاز ہے تمام جہان والوں سے۔ قل یا اہل الکتاب لم تکفرون بآیات اللہ واللہ شہید علی ما تعملون۔ آپ فرما دیجئے اے اہل کتاب، اللہ کی آیات کے ساتھ کیوں کفر کرتے ہو، اور اللہ دیکھ رہا ہے ان اعمال کو جو تم کرتے ہو۔ قل یا اہل الکتاب لم تصدون عن سبیل اللہ من آمن تبغونها عوجا وانتم شہداء وما اللہ بغافل عما تعملون۔ آپ فرما دیجئے اے اہل کتاب، کیوں روکتے ہو اللہ کے راستے سے اس شخص کو جو ایمان لائے؟ تم اس میں کجی تلاش کرتے ہو اس حال میں کہ تم جانتے ہو، اور اللہ بے خبر نہیں ہے ان کاموں سے جو تم کرتے ہو۔ یا ایھا الذین آمنوا ان تطیعوا فریقا من الذین اوتوا الکتاب یردوکم بعد ایمانکم کافرین۔ اے ایمان والو، اگر تم کہنا مان لوگے اہل کتاب کے ایک جماعت کا تو وہ تمہارے ایمان لانے کے بعد دوبارہ تمہیں کافر بنا دے گے۔ وَكَيْفَ تَكْفُرُونَ وَأَنْتُمْ تُتْلَى عَلَيْكُمْ آيَاتُ اللَّهِ وَفِيكُمْ رَسُولُهُ وَمَنْ يَعْتَصِمْ بِاللَّهِ فَقَدْ هُدِيَ إِلَى صِرَاطٍ مستقیم۔ اور کیسے کفر کرو گے حالانکہ تم پر اللہ کی آیتیں تلاوت کی جاتی ہے اور تم میں اللہ کے رسول ہے، اور جو اللہ کی رسی مضبوط پکڑے گا تو یقیناً اسے سیدھے راستے کی طرف ہدایت دی جائے گی۔ صدق اللہ العظیم۔